बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें हम बेकार समझकर छोड़ देते हैं। फिर बाद में उन्हीं चीज़ों के बारे में पता चलता है कि ये चीज़ें हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद और बेहतरीन हैं, और इसमें हमारे लिए कुदरत ने क्या क्या फ़वाइद छुपा रखे हैं। तो इस सूरत हाल में हमें बेख्तियार अल्लाह का ये फरमान याद आ जाता है कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। एक साहिब कहते हैं, कुछ अर्सा पहले मेरी एक साहिब से मुलाकात हुई। बात घुटनों और जोड़ों के दर्द की चली। बेसाख्ता कहने लगे, मैं 70 से ऊपर चल रहा हूँ और मुझे ये मसाइल मुसलसल घेरे जा रहे थे, लेकिन मैंने अपना इलाज खुद किया और कुछ ही हफ्ते किया। मुझे वाकई बहुत फायदा हुआ। अब जब भी मुझे कोई तकलीफ होती है तो मैं यही टोटका आजमा लेता हूँ और मुझे बहुत फायदा होता है। मैं चूक पड़ा क्योंकि उनकी सारी जिंदगी मेडिकल इलाज और मुआवजा और रिसर्च और तहकीक में गुजरी थी, और उनके मुंह से निकले हुए बोल फिर वो 70 की उम्र से आगे निकल रहे थे, और बज़ाहिर उनकी जिंदगी को फिटनेस के करीब पाया। सेहत और तंदुरुस्ती वाकई ऐसी थी जो काबिले रश्क हो। मुझे बाद में एहसास हुआ उनकी फिटनेस का राज इसी टोटके में है। तो मैं फौरन बोला कि अब वो राज मुझे बता सकते हैं जिससे आपके जोड़, कमर, पट्टे, एसाब और जिस्म मुतमईन और सेहतमंद हुए। कहका लगाकर कहने लगे, आपको नहीं बताऊंगा तो किसको बताऊंगा, लेकिन एक खतरा है, आप कानों के कच्चे हैं, आपने इस चीज पर वीडियो बना देनी है। मैं उनकी खुश दिली पर मसरूर हुआ। बेसाख्ता बोला, यकीनन वीडियो बनाने का प्रोग्राम तो लाजमी है, जाहिर है इससे लाखों लोग फायदा पाएंगे। जब मैंने उनसे कहा कि मैं इस पर वीडियो बनाना चाहूंगा, कहने लगे, चलो ऐसा है, मैं खुद इसे आपको लिख देता हूँ। उनका कहना था कि किन्नू या माल्टा जो बिल्कुल खट्टा हो ले लें, जितना ज्यादा खट्टा होगा उतना इसका फायदा और तासीर बेहतर होगी। 2 अदद लें और लेकर इसका जूस निकाल लें, और जूस भी ऐसा निकालें जिसमें रेशे, फोक, बीज सब कुछ हो, और एक बड़ा चम्मच शहद और एक छोटा चम्मच मछली का तेल डालकर खूब मिक्स करें। इतना मिक्स करें कि झाग बन जाए। फिर इसको छोटे छोटे घूंट पीना शुरू कर दें, बड़े बड़े घूंट ना पिएं। इस सारे मुरक्कब को खत्म करने में कुछ वक्त लगाएं। सुबह निहार मुंह पी लें। सर्दी हो या गर्मी, बारिश हो या तूफान, हर मौसम में मुफीद है। बूढ़ा हो या जवान, मर्द हो या औरत, सबके लिए बेहतरीन टॉनिक और लाजवाब तोहफा है। उन्होंने तो इसको जोड़ों के दर्द और कमर के दर्द के लिए बनाया था। मैंने खुद बनाया और आजमाया और बेशुमार लोगों को दिया। जिसने भी कुछ ऐसा तवज्जो और एतमाद से इस्तेमाल किया उसने बहुत से फवायद हासिल किए, लेकिन इसके और भी इतने ज्यादा फवायद हैं जो रिसर्च और तहकीक ने भी साबित किए हैं, और तजर्बात और लोगों के मुशाहिदात ने भी। वो फवायद इतने ज्यादा हैं कि खुद मेरी अकल भी हैरान है। चलें अब इस नुस्खे के 29 शानदार फवायद आपको बताते हैं जो हर घर की जरूरत है। नंबर 1, अल्जाइमर आखिरी उम्र में भूलने की बीमारी है जो इस वक्त आलमी सतह पर फैल चुकी है और मजीद फैल रही है। इस मर्ज में मुफीद है। नंबर 2, चुंबल और जिल्द की ऐसी नामुराद और पुरानी से पुरानी बीमारियां, हत्ता कि सारी जिल्द फट गई हो, इसमें रेशा पड़ गया हो, गंदगी, अफूनत और बदबू फैल गई हो, इन सब के लिए ये नुस्खा लाजवाब, ताकतवर और तासीर का हामिल है। बाज लोगों के नाखून बिल्कुल मुर्दा हो जाते हैं और अपनी शक्ल में स्याह हो जाते हैं, उनके लिए भी एक बेहतरीन खुशखबरी है। अगर कुछ अर्से इस नुस्खे को इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह इसका बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। नंबर 3, छोटी आंत की सोजिश, इसका भूल जाना और छोटी आंत की पुरानी से पुरानी बीमारी के लिए लाजवाब मरहम है और शिफा याबी का नुस्खा भी। नंबर 4, छोटी आंत का अल्सर जितना भी पुराना हो, अगर ये दवाई कुछ अर्से इस्तेमाल की जाए तो इससे बहुत फायदा हासिल होता है। नंबर 5, डिप्रेशन के लिए इसका बदल दुनिया अब तक पेश नहीं कर सकी। नंबर 6, खून की कमी हमल से पहले और हमल के बाद, इसी तरह बच्चों, बड़ों, बूढ़ों और नौजवानों में हादसात के बाद, बीमारी, किसी चोट या किसी तकलीफ के बाद खून की कमी का अजाला इस नुस्खा से हो जाता है। नंबर 7, एलर्जी से जिल्द का मुतासिर होना और खास तौर पर वो मौसमी एलर्जी जो खुशबूदार दरख्तों की पोलन, किसी दवा या किसी गिजा से होती हो, हत्ता कि गंदम की एलर्जी के लिए भी अनोखा इलाज है। नंबर 8, जब यह मुरक्कब दमा के पुराने मरीजों को इस्तेमाल करवाया गया तो बास को पहले पहल कुछ तकलीफ महसूस हुई, लेकिन बाद में उन्हें इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। नंबर 9, पार्किंसंस का मर्ज एक दिमागी आर्जा है जो कांपते, सख्ती और चलने फिरने, तवाजुन और हम आहंगी में दुश्वारी का बाइस बनता है। पार्किंसन की अलामात आमतौर पर आहिस्ता आहिस्ता शुरू होती हैं और वक्त के साथ साथ बदतर होती चली जाती हैं। जैसे जैसे मर्ज बढ़ता है लोगों को चलने फिरने और बात करने में भी दुश्वारी हो सकती है। जिस्म, खास तौर पर हाथ पांव पर अपना कंट्रोल नहीं रहता, इंसान खा पी नहीं सकता। इस बीमारी में इस नुस्खे के इस्तेमाल से बहुत अच्छे नताइज मिलते हैं। नंबर 10,
کولیسٹرول کی زیادتی، چربیلے مادوں کا زیادہ ہونا اور خون میں ایسے گندے مواد جس کے لیے طویل عرصہ دوائی کھانی پڑتی ہے، جس میں یورک ایسڈ وغیرہ بھی شامل ہے، یہ دوا ان سب کے لیے لاجواب ثابت ہوتی ہے۔ نمبر 11، انتہائی پرانا ڈپریشن جو کسی بھی دوائی سے نہ جا رہا ہو، انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے ختم ہو جائے گا۔ نمبر 12، یہ نسخہ شوگر کے مریضوں کے لیے بھی انتہائی فائدہ مند ہے، حتیٰ کہ شوگر کے ایسے مریض جن کو زخم ہو گئے تھے ان کے لیے بھی بہت فائدہ مند ثابت ہوا ہے۔ شوگر کے مریض اگر چاہیں تو اس میں شہد بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اگر وہ شہد شامل نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ نمبر 13، آنکھ کا سوج جانا، نظر کا ختم ہو جانا، پھپھولا بن جانا، آنکھ کے پانی کی کمی، دن یا رات کو نظر نہ آنا اور روز بروز نظر کا کم ہوتے جانا، اینک کے شیشے کا بڑھتے جانا، ان علامات میں اس نسخے کو آزمانا بہت فائدہ مند ثابت ہوا ہے۔ نمبر 14، اگر جوڑوں کا درد ہو تو اعتماد کے ساتھ استعمال کریں، خاص طور پر ماہواری ختم ہونے والی خواتین اور بڑھتی عمر والے افراد کے لیے تو بہت بہترین دوا ہے۔ نمبر 15، جوڑوں اور پٹھوں کا کھچاؤ، گردن کے پٹھے، سر کے پٹھے اور اعصاب کے لیے اس کا بہت بہترین نتیجہ نکلتا ہے۔ نمبر 16، وزن میں مسلسل کمی ہو رہی ہو اور کوئی وجہ نظر نہ آتی ہو تو اعتماد سے کچھ عرصہ استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے وزن کی کمی رک جائے گی اور جسم آہستہ آہستہ فربا ہونا شروع ہو جائے گا۔ نمبر 17، سینے کا جلنا، کھانے کے بعد تیزابیت، پرانی گیس اور تبخیر کا بڑھنا، ایسے ٹھیک ہوتا ہے جیسے کبھی تکلیف تھی ہی نہیں۔ نمبر 18، بڑی آنت کا کینسر، جس میں علاج یہی ہوتا ہے کہ آنت کا یہ حصہ کاٹ دیا جائے، اس کے لیے یہ نسخہ بہت بہترین فارمولہ ثابت ہوا ہے۔ نمبر 19، بڑی عمر میں اکثر پراسٹیٹ گلینڈز بڑھ جاتے ہیں، پیشاب رک رک کر آتا ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے، جو یہ فارمولہ استعمال کرے اس کو یہ تکلیف نہیں ہوتی، اگر ہو تو کچھ عرصہ میں ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 20، ماہواری کے دوران درد، تکلیف، بے چینی، گھبراہٹ میں یہ دوا اس کا بہترین حل ہے۔ نمبر 21، چھاتی کا کینسر، جس میں فوری طور پر یہی کہا جاتا ہے کہ اس حصہ کو کاٹ دیا جائے، ایسا کرنے سے پہلے پورے اعتماد سے کچھ عرصہ یہ نسخہ استعمال کریں، انشاءاللہ کاٹنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ نمبر 22، وہ لوگ جن کو زیادہ کھانے کا عرضہ لاحق ہوتا ہے، مسلسل کھاتے ہی رہتے ہیں، ان کا پیٹ بھرتا ہی نہیں، انہیں یہ چیز بہت فائدہ دیتی ہے۔ نمبر 23، وساوس، نفسیاتی بیماریاں، ذہنی ٹینشن اور الجھنیں، جن کا علاج کر کر کے تھک گئے ہوں، ایسے مسائل کا علاج صرف اسی دوا سے کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ نمبر 24، بچوں کی موروثی بیماریاں اور ایسی موروثی بیماریاں جو خاندانی طور پر چل رہی ہوں، اگر ان سے مکمل چھٹکارا چاہتے ہیں تو یہ دوائی استعمال کریں، اس سے بہت فائدہ پڑتا ہے۔ نمبر 25، السر کی جس مریض کو بھی دیا اس کو فائدہ پہنچا، السر کا مریض خواہ معدہ کا ہو یا آنتوں کا، دونوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ نمبر 26، پرانا درد سر ایسی چیز ہے جو بہت طاقتور گولیاں کھانے پر مجبور کر دیتا ہے، پرانے درد سر میں مبتلا مریض اعتماد سے یہ دوائی استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ نمبر 27، جو حاملہ خواتین بچے کی پیدائش سے پہلے یہ دوائی استعمال کریں گی، ان کے درد میں بالکل کمی ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ پتہ بھی نہیں چلتا اور درد ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 28، تیز ہارٹ بیٹ، یعنی دل کی دھڑکن خود بخود تیز ہو یا تھوڑی سی بات سنتے ہی دل کی دھڑکن بہت زیادہ تیز ہو جائے تو اس کے لیے یہ بہت اعلیٰ درجہ کی دوا ہے۔ نمبر 29، خواتین کے پرانے سے پرانے لیکوریا، رحم کا انفیکشن اور اندرونی ورم اس دوا سے بہت حد تک ختم ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس نسخے کے حوالے سے آپ کو جتنی بھی باتیں بتائی ہیں یہ ساری تجربات سے ثابت ہو چکی ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کو اندرونی طور پر کوئی ایسی تکلیف ہو جس کے لیے یہ نسخہ کارگر نہ ثابت ہوتا ہو، تو اگر آپ کو کوئی تکلیف یا کوئی مرض لاحق ہے تو یہ نسخے استعمال کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کر لیجئے گا۔